थी क्योंकि वार्निंग बहुत थोड़ी थी कि अगर कश्मीर वैली से अगर दुश्मन आता तो वो 2 या 3 मिनट में हमलावर हो सकता था न्यूक्लियर प्लांट पर, इसलिए हमें पिंडी से वो ड्यूटी करनी पड़ी। मैंने कई साल ड्यूटी वो मुख्तलिफ F6 जहाज़ से भी और मिराज जहाज़ से भी वो ड्यूटी की ताकि हम न्यूक्लियर प्लांट को प्रोटेक्ट कर सकें। मैं सवाल की बैकग्राउंड में क्यों गया हूँ, उस वक्त भी जब हमने पूछा भट्टी साहब कि कहाँ से अटैक हो सकता है तो उन्होंने कहा 2 मुल्कों से। अब आप जैसे पढ़े लिखे लोगों को मैं बताऊँ कि 2 कौन से मुल्क हैं तो आपको समझ आ जाएगी मैं क्या कह रहा हूँ। उस वक्त भी हमें थ्रेट था और ये फिर हिस्ट्री कंटिन्यू रहती है जब तक अफगान सोवियत वॉर शुरू हो गई, फिर अमेरिका ने हमें दरगुजर किया। हालांकि हम न्यूक्लियर अपने प्रोलिफरेशन या प्लांट के मैन्युफैक्चरिंग वगैरह में हमारा बच्चे काम चल रहा था, लेकिन जो आपके व्यूअर्स को शायद आज तक ना पता हो कि हमने F-16 के पैसे दिए हुए थे जी। जब सोवियत यूनियन चला गया तो $658 मिलियन हमारे अमेरिका को हमने पे किए हुए थे नए F-16 के लिए, वो रोक लिए गए। उसके बदले में हमें कहा गया गंदम ले लें, ठीक, हमें F-16 भी रोक दिए गए। ये JF-17 जिसकी बाद में बात करेंगे ये बाद में बना था। उस रात जो आप पर्टिकुलर बात कर रहे हैं उस बात हमें ये ख़तरा था कि क्योंकि हिंदुस्तान ने न्यूक्लियर अपना धमाका कर दिया हुआ था तो ख़तरा ये था कि अब सबको पता है कि अब हम करेंगे और एक्टिविटीज़ भी सैटेलाइट से मॉनिटर होती हैं, तो हमें ये ख़तरा था कि अमेरिका, इजराइल या इंडिया कोई भी या किसी भी कवरेज में वो आकर हमारे न्यूक्लियर प्लांट को या हमारे इस पूरे प्रोसेस को जो न्यूक्लियर प्लांट हमला हमने धमाका करना है उसको सैबोटाज कर सकते हैं। उस दिन पाक फ़िज़ाई हवा में थी, हमें पता था कि आज कोई पॉसिबिलिटी है कि हमें हमारे इस पूरे प्रोसेस को सैबोटाज किया जा सके, तो हम पेट्रोलिंग सिर्फ इसीलिए कर रहे थे कि अगर किसी तरफ से भी जा रही है तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने कामयाबी से पाक फ़िज़ाई ने ना सिर्फ प्रोटेक्ट किया बल्कि उस जहाज़ों को, क्योंकि हमें पिंडी से न्यूक्लियर लेबॉर्ट्री से हमने इक्विपमेंट और वेपन्स और बाकी चीज़ें ट्रांसपोर्ट करनी थी टू चागी, तो उन जहाज़ों को भी पाक फ़िज़ाइया ने प्रोटेक्ट किया था। और वो जो उस वक्त ये खबरें आ रही थी कि को F-15 है वो श्रीनगर एयरपोर्ट पे आ चुके हैं और वो किसी वक्त भी फ्लाई करके उधर आएंगे और आके अटैक कर सकते हैं, तो इसमें कोई सदाकत है? नहीं, F-15 तो नहीं कंफर्म हो सका था, लेकिन हमें ये पता था कि इजराइल अकेला या इंडिया के साथ मिलकर हमें हमलावर हो सकता है, क्योंकि अगर इजराइल इंडिपेंडेंट अटैक करता तो वो उसको कराची या जिसको गवादर पोर्ट की तरफ से आना पड़ता, ऑल द वे पाकिस्तान से गुजरना मुश्किल था। अगर हिंदुस्तान की तरफ से आए तो वो कश्मीर वैली के अंदर से हार्डली 3 मिनट की वार्निंग थी हमारे पास। तो पाक फ़िज़ाइया उन 10 सालों में जब तक हमने न्यूक्लियर अपने स्टेटस हासिल नहीं किया, वो बहुत सारे अनसंग ऐसे हीरोज़ हैं जिन्होंने पेट्रोलिंग की, कॉम्बैट डिटर किया, और बहुत दफ़ा ऐसी भी कोशिश हुई कि अनआइडेंटिफाइड जहाज़ों को चैलेंज किया गया, लेकिन वो बाद में कुछ दूसरे साबित हुए। लेकिन 2 दफ़ा तो मुझे अच्छी तरह याद है कि हम ऑल आउट एक्सपेक्ट कर रहे थे कि स्ट्राइक आएगी कोई हिंदुस्तान से, लेकिन या इजराइल की तरफ से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब उनको पता लगा कि पाक फ़िज़ाइया इस हद तक अलर्ट है। और एक और आखिरी बात इस सवाल के जवाब में ये कहता चलूँ कि ये बचा कैसे न्यूक्लियर प्लांट। मैं आपके नौजवानों को ये बताता हूँ कि जब आप दुश्मन को, भट्टी साहब ये कह देते हैं ना कि अगर हमसे कीमत लोगे तो उससे ज़्यादा कीमत खुद दोगे, तो आप पर कोई हमला नहीं करता। इजराइल को ये पाकिस्तान ने क्लियर किया हुआ था कि कीमत आपको भी फिर उसी तरह की देनी पड़ेगी। ये बगदाद वाला अटैक नहीं होगा कि इराक के न्यूक्लियर प्लांट पर हमला किया या ईरान के न्यूक्लियर प्लांट। पाकिस्तान आज भी, मैं इस पर कायम हूँ कि अगर खुदा न खास्ता किसी ने अटैम्प्ट की तो उसकी प्राइस उससे ज़्यादा उस मुल्क को देनी पड़ेगी जिसने ऐसी हरकत की, अल्हम्दुलिल्लाह। सर, जब हम एयरफोर्स के ऑफिसर्स के बारे में पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं कि ये हर वक्त अलर्ट होते हैं, हालत जंग में होते हैं, ये हर वक्त तैयारी में होते हैं कि इन्हें बड़े शॉर्ट नोटिस पे फ़ौरन जहाज़ तक पहुंचना है, उड़ना है, अटैक के लिए जाना है। तो ये जो इस हद तक चौकस होते हैं, इस हद तक अलर्ट होते हैं, तो क्या इनकी ज़िंदगी बड़ी कोई मशीनी सी, बड़ी कोई रोबोटिक सी नहीं हो जाती है? तो क्या ये कोई हंसते खेलते भी हैं, कोई मजाक भी करते हैं, या हर वक्त इसी तरह सीरियस रहते हैं? नहीं, अपना जब प्रोफेशन का जिक्र आता है तो बहुत सीरियस होते हैं, लेकिन प्रोफेशन के अंदर भी बड़े नॉन सीरियस होते हैं। प्रोफेशन के अंदर नॉन सीरियस कैसे होते हैं? वो इसलिए नॉन सीरियस होते हैं कि वो इतना तारी नहीं करते जंग को। आपने मुझे एक याद करा दी बात, मैं आपको बताता हूँ। 1971 में विंग कमांडर सलीम बेग मिर्ज़ा इस वक्त हयात हैं, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, वो वाहिद पाकिस्तान के फाइटर पायलट हैं 71 वॉर के, और इंडिया की तरफ से भी, जिसने 2 जहाज़ मारे हैं। उन्होंने हिंदुस्तान के 2 जहाज़ पेशावर के ऊपर मारा, उसकी डेड बॉडी हमने भेजी इंडियन पायलट की, और एक श्रीनगर पर मारा जिसको उन्होंने परमवीर चक्र, अपना हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड यानी निशान हैदर के इक्विवेलेंट दिया। तो 2 कंफर्म किल हैं। तो मैं उनका अपनी यूट्यूब डॉक्यूमेंट्रीज बनाता हूँ, मैं आपसे जिक्र कर रहा था एक दफ़ा, तो मैंने उनसे बड़ा इंसिस्ट किया कि अपने जंग के बारे में बताएं, जो उस तरह उन्होंने लड़ी, हिंदुस्तान के जहाज़ मारे, तो बड़े रिलक्टेंट थे। इसलिए वो कह रहे थे यार इसमें क्या बात, मेरा शौक़ भी था और मेरी जॉब का हिस्सा था कि मारना दुश्मन को, तो मैंने मार दिया।
وہ ایک دفعہ میں نے ان سے یہی سوال کیا, مجھے وہ بات یاد آ گئی. تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا سر اتنا ہی سیریس آپ رہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں اتنا بھی سیریس نہیں رہتے. ایک دفعہ بھٹی صاحب اب اندازہ لگے 71 وار ہو رہی ہے, اور انہوں نے سری نگر پر جا کر یہ حملہ کرتے تھے ریگولر جا کر, کیونکہ جب بام پھینک کے آتے ہیں تو رات کو ریپیئر ہو جاتا تھا رن وے سری نگر کا, اگلے دن پھر ان کو حکم ہوتا تھا کہ وہ رن وے ریپیئر ہو پھر ڈیمیج کرو, تو یہ ریپیٹڈ اٹیک کرتے تھے. تو ان کے ایک کورسمیٹ تھا طارق, انہی کا ایک اور دوست تھا, وہ کارٹونسٹ تھا, اس کو بڑا غصہ آیا, پائلٹ بھی تھا, اور اس کو غصہ آیا کہ ہم پھینک کے آتے ہیں بام تو یہ اگلے دن ریپیئر کر لیتے ہیں. تو اس کو پتہ نہیں کیا سوجی, اس نے پوسٹر بنائے کارٹون کے, اور گیرزن انجینئر یعنی سمجھے کانٹریکٹر, جو ایک انجینئر ہوتا ہے جو ریپیئر کرتا ہے سارا, جو ہیڈ ہے ساری انجینئرنگ مشینری کا ہیڈ ہے, اس کو ہم جی کہتے ہیں, گیرزن انجینئر. تو انہوں نے پوسٹر بنائے F-86 جہاز, اس کا ایک سپیڈ بریک ہوتے ہیں. سپیڈ بریک کا مطلب یہ ہے سپیڈ کو بریک کرنے کے لیے باہر نکالے جاتے ہیں, یعنی کہ ہوا کے آگے جا کے رکاوٹ پیدا کرتے ہیں. وہ اس وقت نکالے جاتے ہیں جب آپ نے سپیڈ ڈیسلریٹ یا کم کرنی ہوتی ہے, وہ عام طور پہ کامبیٹ میں نہیں باہر نکالتے. اچھا, اب انہوں نے کیا کیا, اس نے پوسٹر بنائے, سپیڈ بریک کھولے زمین پر, اور سپیڈ بریکوں کے اندر اس کو بند کر کے سپیڈ بریک کو کلوز کر دیا. جب یہ سری نگر کے اوپر پہنچے ہیں تو آپ سوچئے کتنی ڈیرنگ حرکت کی, بام پھینکے اور بام پھینک کر اس نے سپیڈ بریک کھولے اور سارے پوسٹر رن وے پر گرا دیے. اور اس پر کیا لکھا ہوا تھا, اس پر یہ لکھا ہوا تھا, گیرن انجینئر کو ایڈریس کیا تھا, اس نے کہا کہ GE انگریزی میں لکھا, اگر تم نے اب یہ رن وے ریپیئر کیا تو کل ہمارا ٹارگیٹ تمہارا گھر ہوگا. آپ کیا رن وے پر پوسٹر پھینک کر آ گئے. مطلب آپ اندازہ لگائیے کتنی فنی بات ہے کہ ان یوزول, اور جنگ میں مذاق کا سوچ رہا ہے. اور بلکہ یہ جو ایویشن فالو کرتے ہیں دے وڈ انڈرسٹینڈ کہ سپیڈ بریک کھولنا کتنا خطرناک ہے. اس وقت جب ہم بام پھینک لیتے ہیں پھر ایکسلریٹ کرنا ہوتا ہے, پھر آپ نے ایگزٹ کرنا ہے, بھاگنا ہے وہاں سے. جتنی جلدی ہم نے کام کر دیا, جاب از ڈن, اس وقت آپ سپیڈ بریک نکال رہے ہیں, اپنی سپیڈ کم کر رہے ہیں صرف پوسٹر پھینکنے کے لیے. اب مطلب میں ہضم نہیں کر پا رہا تھا بات کو کہ اتنا ڈیرنگ اور اتنا لائٹر مومنٹس بھی جنگ کے اندر بھی ڈیورنگ دا وار, جب نیچے سے اینٹی ایئر گارڈ فائر کر رہی ہے, اوپر سے فائٹر جہاز آپ کو پکڑنے کے لیے آ رہے ہیں, اور آپ اپنے سپیڈ بریک کھول رہے ہیں جسٹ ٹو کریٹ فن. تو اس طرح کے واقعات بہت سارے کبھی کبھی آتے ہیں ذہن میں. یہ تو بہت زیادہ جواں مردی, بڑی ہمت کی بات ہے, اتنی دلیری. یہ وہی تو جذبہ ہے جو پاک فضائیہ کو دوسری فضائیہ سے مختلف بنا. ایئر کموڈور سجاد حیدر جنگ کے ایک اور ہیرو ہیں, انہوں نے پٹھان کوٹ پر حملہ کیا تھا, 11 جہازوں کو تباہ کیا. 6 ستمبر 1965 پہلے دن فرسٹ اسٹرائک کی تھی, زمین پر سب کو تباہ کیا تھا, تقریباً 11 جہازوں کو زمین پر کھڑے کھڑے جا کے حملہ کیا تھا. اور اس سے پہلے وہ کیا کہتے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے انٹرسیپٹ ہونا ہے, دشمن کو پتہ ہے ہم آ رہے ہیں, حملہ کرنے آ رہے ہیں, ہم میں سے کئی لوگ واپس نہیں آئیں گے. انہوں نے ایک بالٹی منگوائی ٹیک آف سے پہلے تھوڑی دیر, جب بریفنگ ہو گئی مشن پہ جہاز پہ جانے لگے تھے, ایک بالٹی منگوائی, پانی بھرا اس کے اندر, اور ایک پرفیوم کی بوتل اس کے اندر ڈال دی. سارے پائلٹس کو بلایا, تولیے ڈبو کہنے لگے کہ یہ سارا اپنے آپ کو ملو. سارے حیران ہو گئے کہ یہ تولیے پرفیوم والا تولیہ کیوں. تو انہوں نے کہا کہ جو اللہ میاں کے پاس جائے گا خوشبو کے ساتھ جانا چاہیے. آپ نے سب سے زیادہ موٹیویشن کس سے لی؟ میری جی موٹیویشن عام طور پہ نسبتاً بہت مشہور ہیں وہ, لیکن نسبتاً کم ہیں, وہ ہیں اسکالر سرفراز رفیقی. یہ میں آپ کے ویورز کی آسانی کے لیے بتاتا چلوں کہ 65 کی جنگ میں یہ طے پایا تھا کہ جو ہی جنگ بریک ہوگی یا ہم آؤٹ بریک ہوگی, 3 ہوائی اڈوں پر پاک فضائیہ ہندوستان کے سائملٹینیسلی 5 بجے حملہ کر دے گی, شام کو 5 بجے اکٹھے. پٹھان کوٹ, ہلواڑہ اور آدم پور. پٹھان کوٹ جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا, ایئر کمانڈر سجاد حیدر اس وقت اسکواڈرن لیڈر تھے, وہ اسکواڈرن کمانڈر تھے, وہ پشاور سے گئے, انہوں نے پٹھان کوٹ پر بڑا کامیابی سے حملہ کیا. MM عالم نے کرنا تھا آدم پور پر. آدم پور پر حملہ کرنے کے لیے جب وہ گئے تو رستے میں ان کو انٹرسیپشن مل گئی, اور فائٹر کھڑے ویٹ کر رہے تھے, اور وہ کامیاب نہیں ہوئی, تو رستے میں ڈاگ فائٹ ہوئی اور واپس آ گئے, وہ نہیں پہنچ سکے اپنے ٹارگیٹ. جب وہ واپس آ رہے تھے, تیسری فارمیشن اسکواڈرن لیڈر سرفراز رفیقی نے لے کر جانی تھی. ہمارا کیونکہ سیالکوٹ پر حملہ ہو چکا تھا 600 ٹینکوں کے ساتھ, سیالکوٹ کو خطرہ تھا,